बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, आज जो हमारा सबक है वो सबक नंबर 13 है सर्फ का। और याद रखिए कि इसके अंदर आपने आज माजी मजहूल की गर्दान और उसका तरीका सीखना है। माजी मारूफ मैंने आपको बता दिया। मारूफ का मतलब ये होगा कि जिस फ़ेल का फ़ाइल मालूम है वो फ़ेल मारूफ है, और जिस फ़ेल का फ़ाइल मारूफ ना हो फ़ेल मजहूल होता है। भाई मैंने काम किया तो ये काम करना फ़ेल, मैं काम करूँ मैं फ़ाइल। मैंने खाना खाया, अब खाना खाना फ़ेल है, मैंने खाना खाया, यहाँ फ़ाइल हो गया मैं। इसी तरह मैंने लिखा तो लिखना फ़ेल, और यहाँ लिखने वाला कौन है? मैं। तो ये मालूम होता है, मारूफ होता है। लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा फ़ेल होता है कि जिसका फ़ाइल मालूम नहीं होता। मसलन खाना खाया गया, मारा गया, पिया गया, ठीक है जी, लाया गया। तो ये अब देखें, लाया गया, कौन लाया कोई पता नहीं होता। खाया गया, भाई किसने खाया इसका कोई पता नहीं। इसी तरह लिखा गया, किसने लिखा इसका कोई पता नहीं होता। तो इसको फ़ेल मजहूल कहते हैं। तो हम किताब से इसकी तारीफ़ भी पढ़ते हैं और फिर इसकी तफसील पर भी जाते हैं। देखिए, वो कहते हैं जी फ़ेल माजी मुतलक मुस्बत मजहूल। तो इससे पहले कहते हैं वो फ़ेल माजी जिसमें कुर्ब बोध और ज़माने का लिहाज ना, उसमें इकरार इनकार वाला माना भी पाया जाए, और फ़ेल की निस्बत फ़ाइल या मफ़ूल की जानिब की जाए। यानी फ़ेल की निस्बत फ़ाइल या जो है मफ़ूल भी की जानिब की जाए। यानी फ़ेल की निस्बत यानी फ़ाइल या मफ़ूल बिही की जानिब की जाए। यानी इसके अंदर देखें, यहाँ थोड़ा सा समझ लीजिए, यहाँ असल में फ़ेल की निस्बत फ़ाइल की तरफ होती नहीं है। असल में यहाँ जो निस्बत होती है और वो मफ़ूल की तरफ होती है, फ़ाइल की तरफ नहीं होती। तो लिहाजा ये थोड़ी सी तस्हीह कर लीजिएगा, यहाँ ये शायद किताबत की गलती हो गई हो। तो जिस फ़ेल में निस्बत फ़ाइल के बजाय मफ़ूल बिही की तरफ हो तो वो फ़ेल मजहूल होता है। अब इसमें याद रखिए कि इसका जो है एक ही जो है मतलब एक ही वज़न है। सुलासी मजरद में तो जो मारूफ के अंदर तो 3 औज़ान पर आती है मादी, फ़ाअला, फ़ाइला, फ़ाउला। लेकिन जो मजहूल है सुलासी मजरद की, वो सारी के सारे 6 के 6 अबवाब की वो फ़ुइला के साथ आएगी। मसलन जैसे ये देखे, ये दूरी बा आ जाएगा, ये दूरी बा आ गया, एक बात। इसी तरह देखें, ये नुसीरा, ये दूसरा बाब। इसी तरह सुमिआ, तीसरा बात। हुसीबा, चौथा बाब। इसी तरह फूतिहा, चौथा बाब। और कुरिमा बिही, ये 5 के 5 अगर फर्ज कर लीजिए, 5 आपके बाब इसी तरह आएंगे। सब के अंदर जो है वो फुइला का वज़न आएगा। सुलासी मुजरद का जो मारूफ था उसके तो 3 औज़ान आए थे, फ़ाअला, फ़ाइला, फ़ाउला। लेकिन इसका सिर्फ एक ही वज़न आएगा, फुइला। और बाकी इसके अंदर जो है मैंने आपको बता दिया कि इसके जो सीगों की पहचान है वो बिल्कुल वही है जो मारूफ वाले हैं। तो 14 सीगे होंगे, और 14 सीगों की पहचान वही है कि जो आपको पहले बयान कर दी। अब इसके बनाने का तरीका देखिए, किताब के अंदर कहते हैं कि इससे मादी मुतलक मुस्बत मारूफ से बनाया जाता है। फा कलमे को ज़म्मा दे देते हैं, आइन कलमे पर अगर कसरा ना हो तो कसरा लाएंगे, और लाम कलमे को उसी हालत पर छोड़ दिया जाता है। जैसे नासारा से नुसीरा, दाराबा से दूरीबा, सामिया से सुमिया। मैंने आपको लिख के भी बता दिया। तो यहाँ देखिए, नून जो इसका फ़ा कलमा है उसको ज़म्मा दे दिया, स्वाद इसका आइन कलमा है उसको कसरा दे दिया, और बकिया फतह उसी तरह बाकी रहा। इसी तरह दाराबा का देख लीजिए, तो दूरीबा बना किस तरह के, फ़ा कलमे पे ज़म्मा दे दिया, आइन कलमे पर आपने कसरा ज़ेर दे दी, और लाम कलमा जो बा है वो उसी हालत में रहा। समिया का देखे, फ़ा कलमे पर आपने सीन को जमा कर दिया, मीम को वैसे ही कसरा नहीं था, अगर ना होता भी तो बहरहाल ये कसरा ही रहेगा,
اور عین کلمے پر آپ نے فتحہ دے دیا. اب دیکھیں اس کا فعیلا، فعیلا، فعیلو، فعیلت، فعیلتا، فعلنا، فعلتا، فعلتما، فعلتم، فعلتی، فعلتما، فعلتن، فعلتو اور فعلنا. یہ سیم گردان آپ کی وہی ماضی معروف والی ہے، صرف حرکت کا فرق آیا. اب آپ نے ترجمہ کیا کرنا ہے؟ مثلا فعیلا، اس کا ترجمہ ہوگا کیا گیا وہ ایک مرد، کیا گیا وہ ایک مرد، واحد مذکر غائب. فعیلا تثنیہ مذکر غائب، ترجمہ کیا بنے گا؟ کیے گئے وہ دو مرد. الف سے آپ نے پہچانا ہے کہ تثنیہ مذکر غائب ہے اور مذکر غائب ہے. اسی طرح فعیلو کیے گئے وہ سب مرد، جمع مذکر غائب ہے. آگے چلتے ہیں فعیلت تا ساکن، یہ آپ کو پتہ چل گیا واحد مؤنث غائب. اس کا مطلب کیا ہوگا؟ کی گئی وہ ایک عورت. فعیلتا یہ تثنیہ جو ہے مؤنث غائب، اس کا ترجمہ ہوگا کی گئی وہ دو عورتیں. اسی طرح فعلنا یہ ہوگا جمع مؤنث غائب اور اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ کی گئی وہ سب عورتیں. اسی طرح آگے چلتے ہیں فعلتا. اب دیکھیں فعلتا اس کا ترجمہ ہوگا واحد مذکر حاضر تا زبر ہے، کیا گیا تو ایک مرد. فعلتما کی گئے تم دو مرد. اسی طرح دیکھیں آگے فعلتم کیے گئے تم سب مرد، جمع مذکر حاضر کا صیغہ آ جائے گا. فعلتی کی گئی تو ایک عورت، واحد مؤنث حاضر کا صیغہ. فعلتما کی گئی تم دو عورتیں، یہ تثنیہ مؤنث حاضر کا صیغہ آ جائے گا. فعلتن کی گئی تم سب عورتیں، یہ آ جائے گا جی جمع مؤنث حاضر کا. فعلتو یہ واحد متکلم مذکر مؤنث دونوں کے لیے استعمال ہو گیا کیا گیا میں ایک مرد یا میں ایک عورت. اور فعلنا کیے گئے ہم دو مرد یا ہم دو عورتیں یا ہم سب مرد اور یا ہم سب عورتیں. تو یہ آپ کو میں امید کرتا ہوں کہ یہ سمجھ آ جائے گا. اب جو ہے مزید جو ہے معروف اور مجہول کا مثبت اور منفی کا دیکھ لیجئے. مثبت وہ ہوگا کہ جس کے اندر ہاں کا حکم ہوتا ہے، پازیٹو، اور منفی ہوگا نیگیٹو. اس کا جو ماضی جو مثبت معروف ہے یا منفی معروف ہے، انتہائی آسان طریقہ ہے. ماضی معروف کے صیغے کے شروع پہلے میں ما نافیہ لگا دے تو یہ ماضی منفی معروف بن جائے گا، اور اگر مجہول سے پہلے ما لگاتے تو ماضی منفی مجہول بن جائے گا. بقیہ کوئی تبدیلی نہیں ہوگی. ٹھیک ہے جی، بقیہ کوئی تبدیلی نہیں ہوگی. اچھا کبھی کبھی ایسا ہوگا کہ ماضی پر ما کے بجائے لا بھی داخل کیا جائے گا، تب بھی ماضی کا صیغہ ہوگا، لیکن اس کے لیے دیکھیں اسلوب یہ ہے کہ یہ اکیلا نہیں استعمال ہوگا، یہ دو فعلوں کے ساتھ ہی استعمال ہوتا ہے. کٹھا ماضی پر جو ہے لا منفی کا نہیں ہوتا، وہ کم از کم دو صیغے ہوتے ہیں، جیسے لا فلا صدق ولا صلی. بہرحال اب صرف ما فعلا کا مطلب ہوگا کہ نہیں کیا اس ایک مرد نے. بقیہ آپ پوری گردان ما فعلا، ما فعلا، ما فعلو، ما فعلت، ما فعلتا، ما فعلنا، ما فعلتا، ما فعلتما، ما فعلتم، ما فعلتی، ما فعلتما، ما فعلتن، ما فعلتو، ما فعلنا. اور اس کا ترجمہ وہی نہیں کیا میں نے ایک مرد نے، اور یہ آپ پوری وہ کر لے گردان. اس کے بعد جو اس کی مجہول ہے، ما فعلا نہیں کیا گیا وہ ایک مرد، ما فعلا، ما فعلو، ما فعلت، ما فعلتا، ما فعلنا، ما فعلتا، ما فعلتما، ما فعلتم، ما فعلتی، ما فعلتما، ما فعلتن، ما فعلتو، ما فعلنا. تو اس طرح نہیں کیا گیا وہ ایک مرد، نہیں کیے گئے وہ دو مرد، نہیں کیے گئے وہ سب مرد، نہیں کی گئی وہ ایک عورت، نہیں کی گئی وہ دو عورتیں، نہیں کی گئی وہ سب عورتیں. تو اس طرح آپ نے بچوں مکمل کرنا ہے، اور یہ آپ کی 4 گردانیں ہو گئی. اب آپ ماضی جتنا اچھا یاد کر لیں، میں مضارع آپ کو چند دنوں میں کروا کر اور پھر اگلی گردانیں آپ کو انشاءاللہ جلدی کروا دوں گا. آپ سبق کو سنتے رہیے.